बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे इस मौजू पर कि मुहर्रमुल हराम में कौन से ऐसे काम हैं कि जो मना किए गए हैं, कौन से ऐसे काम हैं जो बाज़-औक़ात हराम हैं और बाज़-औक़ात नाजायज़ और गुनाह हैं। आखिर किन कामों से हमें रुकना चाहिए? क्या मुहर्रमुल हराम सिर्फ शोग मनाने और मातम करने का नाम है? क्या इस्लाम हमें इस बात की इजाजत देता है कि हम मातम करें, शोग मनाएं, खुद को पीटें? तो बिला ताखीर हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम में क्या काम करने हैं और क्या काम नहीं करने। सबसे पहला सवाल, मुहर्रमुल हराम के साथ लफ्ज हराम लिखा जाता है, वो सिर्फ इसी वजह से लिखा जाता है कि ये हुर्मत वाला महीना है, मुकद्दस महीना है, इस वजह से इसको मुहर्रमुल हराम कहा जाता है। मुहर्रमुल हराम इस्लाम का पहला ऐसा महीना है कि जो अल्लाह पाक के 4 हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना मुहर्रमुल हराम है। मुहर्रमुल हराम एक ऐसा महीना है कि जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर तुम्हें रमजानुल मुबारक के बाद किसी महीने के रोजे रखने हो, मतलब जिस महीने के सबसे ज्यादा रोजा रखने के सवाब हो, तो वो मुहर्रम के रोजे हैं। तो मुहर्रम के रोजे रखो कि ये अल्लाह पाक का महीना है। इस महीने में एक दिन ऐसा है कि जिसमें अल्लाह पाक ने एक कौम की मग़फ़िरत फरमाई, तौबा कबूल की, और एक कौम की तौबा कबूल की जाएगी। एक और फजीलत सुनिए, नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि रमजानुल मुबारक के बाद जो सबसे अफजल रोजे हैं कि जिनका सबसे ज्यादा सवाब है, वो मुहर्रमुल हराम के रोजे हैं। और जो सबसे ज्यादा अफजल नमाज है वो रात की नमाज है। 10 मुहर्रमुल हराम को यौम आशूरा कहा जाता है। इस दिन के बहुत से वाक़यात हैं। इस दिन हजरत मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कौम को फिरऔन से निजात मिली। इस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रोजा रखने का हुक्म दिया और इसी दिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हुई। और एक बात याद रखिएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 10 मुहर्रमुल हराम के रोजे के साथ 9 मुहर्रमुल हराम का रोजा मिला लिया जाए ताकि हम यहूदियों से मुस्तस्ना हो जाएं। याद रहे, मुहर्रमुल हराम को मातम करना सख्त हराम है, गुनाह है, जहन्नुम में ले जाने वाला काम है। इसके अलावा भी शोग मनाना हराम है, लेकिन खास इस वजह से किया क्योंकि इस महीने में एक ऐसी तादाद मौजूद है कि जो मातम करती है, शोग मनाती है, इस वजह से इसको खास किया। बहरहाल मुहर्रमुल हराम के अलावा भी शोग मनाना, मातम करना, ये सब हराम है। आजकल मातम करना, शोग मनाना, इसको मुहर्रमुल हराम तक ही महदूद कर दिया गया है, जबकि इन दोनों चीजों का और खुद को पीटने का इनका इस्लाम से दूर दूर तक ताल्लुक ही नहीं। इस्लाम में ये सब कुछ नहीं है। ये भी याद रहे कि इस्लाम में खुद को पीटना, जिस्म से खून निकालना, ये सब इस्लाम में नहीं, ये सब हराम काम है। एक हदीस पाक सुनिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स खुद को मारे, चीखो पुकार करे, मतलब शोग मनाए, मातम करे, वो हम में से नहीं। याद रहे, ये वो काम है कि जिनका कोई सवाब ही नहीं, कोई नेक काम ही नहीं है, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक ही नहीं। ये भी याद रहे कि ये जो मातम करना, शोग मनाना, खुद को पीटना, ये ना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया, ना सहाबाए किराम ने किया, ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किया। बहरहाल इन चीजों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। अगर कोई शख्स ये कहे कि हम करबला के शहीदों के गम में शरीक हो रहे हैं, उनके गम को ताज़ा कर रहे हैं, उनके गम को याद कर रहे हैं,
اسی لیے ہم ماتم کرتے ہیں، سوگ کرتے ہیں، خود کو پیٹتے ہیں، چیخو پکار کرتے ہیں۔ ایسے لوگ بالکل جھوٹ بولتے ہیں، بالکل دغا بازی کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں۔ اگر واقعی آپ غم میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو احکامات دیے ان پر عمل کریں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہمیں پیغام دیا کربلا میں جنگ کر کے، اس پیغام پر عمل کریں۔ ظلم کے خلاف کھڑے ہوں، آپ ان پر عمل کر کے بھی غم میں شریک ہو سکتے ہیں۔ شریعت میں رہ کر درود پاک کے تحفے، نوافل کے تحفے، نیک کاموں کے تحفے کربلا کے شہیدوں کو پیش کریں۔ چلنا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر چلنا ہے، دین پر پہرا دینا ہے، بجائے اس کے کہ آپ چیخو پکار کریں، نوحہ پڑھیں، ماتم کریں، سوگ منائیں۔ یہ اسلام میں بالکل نہیں، اسلام میں ان کا کوئی تعلق نہیں، کوئی اسلام میں ان کا درس نہیں۔ یہ بے بنیاد چیزیں ہیں، یہ حرام ہیں، یہ جہنم میں لے جانے والے کام ہیں، ان سے پرہیز کریں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا میں قربانی کیوں دی؟ کیا وہ معاذ اللہ ماتم کروانے آئے تھے؟ اللہ معاف کرے۔ جہاں وہ ہمیں دین اسلام کی ایک بات سکھانے آئے تھے، ہمیں دین اسلام سکھانے گئے تھے، ظلم کے خلاف کھڑا ہونا سکھانے گئے تھے۔ وہ حسین جو نیزے پر چڑھ کر بھی قرآن پڑھتے رہے، اپنے نانا کے دین کو یاد کرتے رہے، دین پہ پہرا دیتے رہے۔ کیا آج ہم اس پرسکون ماحول میں قرآن پاک پڑھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین پر پہرا دے رہے ہیں؟ وہ حسین جو نیزے پہ چڑھ کے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو بلند کیے ہوئے ہیں، کیا آج ہم پرسکون ماحول میں اپنے رب کو راضی کیے ہوئے ہیں؟ نہ ہم صبر کر سکے، نہ ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر سکے، نہ ہم ظلم کے خلاف کھڑے ہو سکے، نہ ہم قرآن پڑھ سکے، نہ نماز پڑھ سکے۔ ہم صرف اور صرف یہ دیکھتے رہے کہ کون ماتم کر رہا ہے، کون سوگ منا رہا ہے، کس کے جسم سے خون زیادہ نکلا ہے، کس نے زنجیر کشی زیادہ کی ہے۔ وہ ایک عورت کا کلپ دیکھنے کو ملا جس میں وہ یہ کہہ رہی تھی کہ اگر میرے گھر اولاد ہوئی، اگر بیٹا ہوا تو وہ زنجیر کشی کرے گا، اور اگر بیٹی ہوئی تو ماتم کرے گی۔ استغفر اللہ۔ آج ہم معاشرے میں کیا سوچ پیدا کر رہے ہیں، کیا ہم معاشرے کو دے رہے ہیں، کیسی موٹیویشن دے رہے ہیں؟ کیا ہم یہ سکھا رہے ہیں کہ ماتم کریں گے، سوگ منائیں گے؟ اب ان چیزوں کا اسلام سے تعلق ہی نہیں۔ بہرحال یہ تھے وہ کام کہ جن سے رکنا واجب ہے، جن سے رکنا ہمارے لیے فرض ہے۔ اب کون سے ایسے کام ہیں جو کرنے ہیں؟ 9-10 محرم الحرام کا روزہ رکھنا ہے، 10 محرم کا تو روزہ رکھیں گے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ساتھ 9 محرم الحرام کا روزہ بھی ملا لیا جائے تاکہ ہم یہودیوں سے مستثنا ہو جائیں۔ ہم نے صبر کرنا ہے، توبہ کرنی ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کرنی ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین پر عمل کرنا ہے، اور کربلا میں جو مناظر ہوئے ان کو یاد کرنا ہے، لیکن اسلام میں رہ کر، اسلام کے طریقے پر چل کر نہ ہی ماتم کرنا ہے، نہ ہی سوگ منانا ہے، اور نہ ہی زنجیر کشی کرنی ہے، اور نہ ہی چیخو پکار کرنی ہے۔ یاد رہے محرم غم کا مہینہ ہے، ماتم کا نہیں۔ اس میں جو قربانیاں ہمارے بزرگوں نے پیش کی ان کو یاد کریں، خود کو یہ تصور کریں کہ کیا میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیغام پر چل رہا ہوں؟ انہوں نے جو سوچ ہمارے دلوں میں پیدا کرنی چاہیے، کیا وہ میں آج سوچ کو پیدا کیے ہوئے ہوں؟ اس سوچ پر چل رہا ہوں؟
उस पैगाम पर चल रहा हूँ या सिर्फ मातम तक ही महदूद हूँ, शोक तक ही महदूद हूँ, चीखो पुकार तक ही महदूद हूँ? सोचिएगा जरूर कि मैं किन रस्तों पर चल रहा हूँ। उस रास्ते पर तो नहीं चल रहा कि जिसका ताल्लुक इस्लाम से है ही नहीं। ऐसे कामों में बिल्कुल ना पड़ना कि जिनका ताल्लुक इस्लाम से नहीं। बहरहाल अल्लाह पाक हम सबको दीन इस्लाम पर चलने की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अभी के लिए इजाजत। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।